मेरा नाम डॉक्टर नदीम बिन नुसरत है और मैं PKLI लाहौर में कंसल्टेंट यूरोलॉजिस्ट हूँ। इसके अलावा आई एम आल्सो द चेयरमैन एंड आई आल्सो क्लिनिकल लीड ऑफ द यूरोलॉजी डिपार्टमेंट। और यहाँ पे मैं तकरीबन 2 साल से हूँ। देखिए, जहाँ तक रोबोटिक सर्जरी का ताल्लुक है, इसके 3 एस्पेक्ट्स हैं, ख़ास तौर से पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव में। इसमें जो पहला इसका जो एस्पेक्ट है वो ये है, कोई भी प्रोफेशनल अपनी प्रैक्टिस में ये चाहता है कि उसके पास टॉप ऑफ द रेंज टेक्नोलॉजी, डायग्नोस्टिक और थेरेपेटिक टूल्स हों, जिससे वो अपने पेशेंट्स को बेस्ट तरीके से वो सर्व कर सके, उनको ट्रीट कर सके। एक चीज़। दूसरी चीज़, मैं और मेरे एक यहाँ पे जो कलीग हैं, हम ये जो रोबोटिक प्रोसीजर्स हैं, या जिसको हम कहते हैं कि मिनिमल इन्वेसिव सर्जरी, इसमें बाकायदा तौर से हमारी ट्रेनिंग है, हमारी क्वालिफ़िकेशन है, और हम आयरलैंड में और इंग्लैंड में ये काम काफ़ी अरसे से कर रहे थे। तो जब हम पाकिस्तान आए तो हमारी ये ख्वाहिश थी कि वो इक्विपमेंट, वो टूल्स हमें यहाँ पे अवेलेबल हों और हम अपने पेशेंट्स को उनसे ट्रीट कर सकें। तीसरा ये था कि ये जो PKLI एक इदारा है, इसका अपना एक इट्स अ ड्रीम इंस्टीट्यूशन, कि स्टेट ऑफ द आर्ट इंस्टीट्यूशन हो, जिसमें कि जो आपकी जो कटिंग एज टेक्नोलॉजी है वो आपको अवेलेबल हो और उससे पेशेंट्स को ट्रीट किया जा सके। और चूँकि ये जो पब्लिक जो उसका सेक्टर है उसमें काम करता है, तो बेसिकली यहाँ पे कॉस्ट फॉर द पेशेंट्स इज़ नॉट एन इशू। रोबोट का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो ये है कि आपका ऑब्जेक्ट है जिसको आपने ट्रीट करना है और आप हैं। हमारे और पेशेंट्स के बीच में एक यूँ समझ लें कि एक दरमियानी इक्विपमेंट है, एक रोबोट। पहले ये होता था कि जो हमारे पास काम करने के लिए टूल्स या इंस्ट्रूमेंट्स या मशीन्स होती थी, उसमें एडवांसेस के नतीजे में ये जो रोबोट्स हैं ये आए हैं। और इसमें होता ये है कि बाज़ जो रोबोट्स हैं वो एक टास्क को मुकम्मल तौर से अपने तौर पे करने के काबिल होते हैं, उसमें ह्यूमन इंटरवेंशन नहीं होती। ये चीज़ें आम तौर से जो आपकी कार इंडस्ट्री है उसमें इस्तेमाल होते हैं, या और इस तरह की चीज़ें। जहाँ पे ह्यूमन लाइफ आती है, उसकी जो है ह्यूमन लाइफ की सेंसिटिविटी को देखते हुए ये रोबोट काम तो उसी तरह से करता है, लेकिन ये अंडर ह्यूमन कंट्रोल होता है, ताकि इसमें किसी भी थोड़े से भी एरर या इसमें जो मिस्टेक का कोई चांस ना हो। तो इसके हवाले से ये काम तो कर रहा होता है, ठीक है, लेकिन ये जो है वो रिमोटली थ्रू अ जॉयस्टिक, एक जिस तरह से जो रिमोट काम करता है उस तरह से ये ह्यूमन कंट्रोल में होता है। ये पाकिस्तान में ये टेक्नोलॉजी इवॉल्विंग है। इसकी इब्तदा कराची से हुई और अब ये पंजाब में भी है, और अब तक पाकिस्तान में 5 के करीब ये मशीनें काम कर रही हैं। और पंजाब में और पाकिस्तान में जो पब्लिक सेक्टर है उसमें ये पहला अस्पताल है जिसने अपने पेशेंट्स को ये सहूलत जो है वो प्रोवाइड की है। इसमें देखिए, जैसे मैंने आपसे कहा कि रोबोट इक्विपमेंट की कॉस्ट तो 2.8 मिलियन US डॉलर्स है। एक प्रोसीजर पे 5 से 9 लाख का खर्चा आता है, लेकिन हमारी कोशिश और हमारी ख्वाहिश ये रही है कि ये इक्विपमेंट जो पब्लिक फंडेड जो हॉस्पिटल्स हैं उनमें अवेलेबल हो, ताकि पेशेंट्स को कॉस्ट के बारे में बॉदर ना करना पड़े। PKLI की खूबसूरती ये है कि PKLI में अगर एक पेशेंट आता है और उसको जो रोबोटिक प्रोसीजर के ज़रिए उसका इलाज किया जा सकता है, और उस मरीज़ की भी ख्वाहिश होती है, तो उसको फ़ीस की साइड से परेशान नहीं होना पड़ता। अगर वो अफोर्डिंग है तो वो पे करता है, अगर वो अनअफोर्डिंग है तो उसको इवेलुएट किया जाता है, और उसकी इवेलुएशन के मुताबिक उसको जो है वो डिस्काउंट दिया जाता है, जो कि 80% भी होता है और बाज़ मौक़ों पे 100% भी होता है। तो हमने यहाँ पे जो पेशेंट्स को ट्रीट किया है उसमें दोनों तरह के मरीज़ हैं। वो भी हैं जो फुली पेड थे, जिन्होंने पूरी तरह पे किया है रोबोटिक प्रोसीजर को,
اور ایسے پیشنٹس بھی ہیں جو کہ 100% فری علاج کروا کے گئے ہیں PKLI سے. ٹرانسپلانٹیشن جو ہے یہاں پر ایک جو آپریشن تھیٹر میں جو ڈاکٹر صاحب ہیں وہ خود اس کا چیف ہارٹ کرتے ہیں ٹرانسپلانٹیشن. تو جو روبوٹک ہے یہ کب اپلائی تھے, کس اسٹیج پر ہو سکتا ہے؟ کیا اس کی جو سرجری ہے ڈاکٹرس کرتے ہیں جیسے کیبلس ہو گیا, سینا چاہ, کیا اس کو چاہ کر بھی ضرورت پڑتی ہے یا ڈائریکٹ جو روبوٹک ہے ہم اس کے ذریعے بھی اس کا علاج کرتے ہیں؟ دیکھیے اس میں دو باتیں ہیں. پہلی بات تو جو روبوٹک پروسیجرز ہیں, روبوٹک آپریشنز جو ہیں, ان میں دو ایسپیکٹس ہیں. اس کا پہلا ایسپیکٹ تو یہ ہے کہ یہ ایک ایکوپمنٹ ہے, اور وہ ایکوپمنٹ صرف ٹرانسپلانٹ یا جو لیور ٹرانسپلانٹ, کڈنی ٹرانسپلانٹ تک محدود نہیں ہے, وہ یورولوجی تک محدود نہیں ہے. اس میں کارڈیک سرجری بھی سے ہو سکتی ہے, ایبڈومینل آپریشنز بھی ہو سکتے ہیں, اس میں یورولوجیکل پروسیجر بھی ہو سکتے ہیں, اس میں گائنیکولوجیکل بھی ہو سکتے ہیں. تو بہت ساری اسپیشلٹیز اس ٹول کو استعمال کر سکتی ہیں. یہ کسی ایک تک محدود نہیں ہے. ایک چیز. دوسری چیز کہ جو وہ چیر پھڑ والا کانسیپٹ ہے وہ اس نے بالکل چینج کر دی ہے, اور وہ کانسیپٹ اس طرح سے چینج ہوتا ہے کہ جو آپریٹر ہے, جو ڈاکٹر ہے, جو ایک جو روایتی تھنکنگ ہے وہ یہ ہے کہ اس کو ڈریس چینج کرنا ہے, اس کو گلوز پہننے, اس کو جو ہے کیپ پہننی, ماسک پہننا ہے, اس کو ہاتھ دھونے اور اس پروسیجر کے لیے تیار ہونا ہے. اس میں تیار ہونے کی ضرورت آپ کو نہیں ہے. اگر آپ چاہیں تو جو کونسول ہوتا ہے اس کو آپ اپنے آفس میں رکھ کے وہاں سے بھی آپریٹ کر سکتے ہیں. ایک بات. دوسری بات کہ یہ جو روبوٹک پروسیجرز ہیں یہ پورٹس کے تھرو کام کرتے ہیں, یعنی کہ آپ کی جو باڈی ہے اس میں وہ سوراخ کیے جاتے ہیں, ان کے ذریعے 5 ملی میٹر یا 11 ملی میٹر کے جو ہیں وہ سوراخ, ان سے وہ انسٹرومنٹ اندر جاتا ہے, ان کے ذریعے کام کیا جاتا ہے. اسی لیے اس کے 3 جو بڑے فائدے ہیں وہ یہ ہیں کہ ایک تو جو مریض کی باڈی پہ کوئی بھی, جس طرح سے ایک زمانے میں آپریشن کا جو نشان ہوتا تھا, وہ سکار ہوتا تھا, اس طرح کے بڑے بڑے سکارز وہ نہیں ہوتے. ایک. دوسرا یہ ہے کہ جو مریض کا بلڈ لاس ہے وہ کم سے کم ہوتا ہے, آپریشن کا ٹائم بھی کم سے کم ہوتا ہے, اور جو مریض ہے وہ کم سے کم ٹائم میں گھر اور اپنے کام پہ چلا جاتا ہے. ایک وقت ایسا تھا کہ ہمسایہ جو ہمارا ملک ہے بھارت, وہاں پر ٹرانسپلانٹیشن کے لیے لوگ وہاں پر جاتے تھے. اب پاکستان کے اندر چونکہ اس کا علاج ممکن ہو گیا, تو ابھی کیا دیکھتے ہیں کہ لوگ کتنا سیٹسفائی ہوئے ہیں پاکستان میں اس علاج پر, کتنا مطمئن نظر آتا ہے؟ دیکھیے یہ ایک بہت بڑی چینج ہے. پاکستان کے پرسپیکٹیو میں, پاکستان میں جو لیور ٹرانسپلانٹیشن ہے اسپیسیفکلی اس کے حوالے سے اور بیماریوں کے حوالے سے بھی ہماری جو آٹونومی ہے, ہماری جو انڈیپینڈنس ہے, اس کا اچیو کرنا بہت ضروری تھا. اور یہ ایک بہت بڑی چینج تھی کہ لوگوں کو چائنا جانا پڑتا تھا, لوگوں کو انڈیا جانا پڑتا تھا, یا لوگوں کو امریکہ یا یورپ جانا پڑتا تھا. لیکن آپ جانتے ہیں کہ پاکستان کے جو مریض ہیں ان کی اکثریت افورڈ نہیں کرتی کہ وہ باہر کے ملکوں میں جائے اور اپنا علاج کروا سکے. تو اس لیے ہم لوگوں کو اپنے پروفیشنلز کا جو ہے وہ شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ انہوں نے یہ انیشیٹو لیا کہ وہ باہر گئے, اپنے آپ کو ٹرین کیا, اور پھر وہ پاکستان آئے اپنے لوگوں کو سرو کرنے کے لیے. اور اس وقت 3 سے 5 ادارے ایسے ہیں جہاں پہ ٹاپ پروفیشنلز یہ ٹرانسپلانٹ کا کام بڑی کامیابی سے کر رہے ہیں, اور پاکستانیوں کو اب یہ علاج ایون فری آف کاسٹ پاکستان میں اویلیبل ہے.